जी अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं खरा सच। मेरा नाम मुबशर लुकमान है। पैनमा लीग्स में मजीद 400 पाकिस्तानियों के नाम आ गए हैं। बहुत से का ताल्लुक जो है वो कराची से है, कुछ का ताल्लुक लाहौर से है और कुछ कई जगहों से है। लेकिन फैक्ट ऑफ द मैटर इज के सियासतदान, ब्यूरोक्रेट, बिजनेसमैन, इन सब के ऑफशोर अकाउंट्स हैं। अकाउंट होना कोई गलत बात नहीं है, ऑफशोर कंपनी होना कोई गलत बात नहीं है। इसके अंदर कंफ्यूज मत हो। कंफ्यूजन की बात जो है वो ये है कि ये पैसा गया कैसे बाहर, इनमें से कितनों ने डिक्लेयर किया या इन्होंने नहीं डिक्लेयर की। अगर इनकी बाहर भी आमदनी हुई तो इन्होंने क्या उस आमदनी को डिक्लेयर किया या नहीं किया। बहुत से नाम ऐसे हैं जो अब इस लिस्ट में आ रहे हैं कि जो गुज़िश्ता 3 साल से प्रोग्राम खरा सच में आपके सामने हम उनके मतलब बड़ी तफसीलात लेके आते रहे हैं और लोग हमारा मजाक उड़ाते थे कि यार ये तुम लोग अपने कुछ जाती एजेंडे पे काम कर रहे हो और तुम लोग पता नहीं क्या कर रहे हो कि तुम रेटिंग्स बढ़ाने के लिए ये काम कर रहे हो। मसलन जब मैं कहता था कि मीर शकील और रहमान के ऑफशोर अकाउंट्स हैं, इनको बाहर से पेमेंट्स हो रही हैं जो यहाँ पे डिक्लेयर नहीं हो रही और उसमें इन्होंने टैक्स भी नहीं दिया हुआ ना वो कोई है, तो वो सारे कहते थे कि ये पता नहीं तुम्हारी आपस की मीडिया की कोई रकाबत चल रही है। अब अल्हम्दुलिल्लाह वो प्रूव हो गया कि नहीं। लेकिन दुख की बात यह है कि मरियम सफदर का नाम दोबारा आ गया। मरियम नवाज शरीफ या मरियम सफदर, जिस तरह भी वो अपने आपको कहलवाना चाहें, काबिल एहतराम है, लेकिन उनका दूसरी बारी नाम आ गया। और कुछ अर्सा पहले जब उन्होंने सना बुच्चा के एक प्रोग्राम में एक बात की, उन्होंने कहा मेरे पास तो पाकिस्तान में घर नहीं है, तो बाहर होने का क्या बात है। तो पाकिस्तान का तो घर मुझे उनका पता नहीं है, लेकिन उनकी ऑफशोर अकाउंट्स हैं और जिस कंपनी जो होल्ड करती है वो सारे के सारे अपार्टमेंट्स में फेयर पे पार्क लेन में जो नवाज फैमिली के हैं, उनकी जो सरबराह हैं उन अकाउंट्स की, वो खुद मरियम साहिबा हैं। तो ऑब्वियसली बात यह है कि मॉरली जो है पीएमएलएन जो है वो बहुत बड़े बैकफुट पे। अब पीएमएलएन स्पिन कर रही है और स्पिन डॉक्टरिंग कर रही है कि किसी तरह इसमें इतने लोग इन्वॉल्व हो जाएं कि लोग भूल जाएं इसको कि कभी ये मसला भी हुआ था कि नहीं हुआ था। मेरा एक और अलमिया यहाँ पे, मैं अपने मेहमानों का तारुफ कराने से पहले आपको दिखाता हूँ कि चंद दिन पहले, 3 दिन पहले की बात आपको बता रहा हूँ, मेयो हॉस्पिटल लाहौर में, मेयो अस्पताल जो पाकिस्तान के नामी ग्रामी टर्शरी के हॉस्पिटल्स के अंदर जिसका नाम आता है, और जब मेयो का नाम लेते हैं तो पूरी दुनिया में डॉक्टर्स के एंटने खड़े हो जाते हैं। बिकॉज किंग एडवर्ड मेडिकल कॉलेज से बहुत बड़ा बड़ा डॉक्टर जो है वो फारिग तहसील है और पूरी दुनिया में उसकी यानी उनका सिकम माना जाता है और वो चलता है वहां पे। लेकिन मेयो अस्पताल हमारी प्रायोरिटीज में, मेयो अस्पताल क्या पंजाब का, पाकिस्तान के तमाम अस्पताल जो हैं वो ऐसी हालत जार है उनकी कि अलमान अल हफीज। जब डॉक्टर्स हड़तालें करते हैं, जब पैरामेडिक स्टाफ हड़ताल करता है, जब लैब टेक्नीशियंस जो है एहतजाज करते हैं, तो सारे उनको कहते हैं तनख्वाह बढ़वाने के लिए कर रहे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। वो लोग कर रहे होते हैं बेहतर अद्वियात के लिए, बेहतर सहूलियात के लिए और पूरे एक सर्विस स्ट्रक्चर के लिए, ताकि ना सिर्फ डॉक्टर्स, ना सिर्फ पैरामेडिक स्टाफ, बल्कि जो मरीज हैं और वो और उनके लवाहिकीन को भी इज्जत के साथ जो है वहां पे ट्रीट किया जा सके। मेयो अस्पताल में 3 दिन पहले जब लाइट्स गई तो उनके इमरजेंसी जनरेटर्स फेल हो गए, उनके यूपीएस फेल हो गए और उनकी इमरजेंसी लाइट्स जो थी वो सारी की सारी फ्यूज थी। इंपॉर्टेंट ऑपरेशन, सी सेक्शन एक ऑपरेशन, एक खातून का बच्चा पैदा हो रहा है, टॉर्च लाइट में एक डॉक्टर बाहर से टॉर्च लेके आया और उस टॉर्च के अंदर पूरी की पूरी वो सर्जरी की गई और खिड़कियों के पर्दे हटा दिए गए, सारी खिड़कियां खोल दी गई ताकि बाहर की भी रोशनी अंदर आए और फिर उस टॉर्च से सी सेक्शन हुआ। यानी ये एक अल्टीमेट किस्म की फुटेज है, आपको हम दिखा रहे हैं इस वक्त टेलीविजन के ऊपर, कि जो कि हुक्मरानों के ऊपर उनकी गवर्नेंस के लिए जीता जागता सबूत है। इससे मैं क्या बुरा कहूं और क्या मैं किसी को डिफेंड करूं। जो है आप सामने देख रहे हैं कि हमारे मुल्क की औरतें जो हैं वो टॉर्च लाइटों में अपने बच्चे जनने पे मजबूर हो गई हैं, जबकि हुक्मरानों के बच्चे जो हैं और तमाम सियासतदानों के बच्चे वो पाकिस्तान से बाहर हैं और महल्लात में रह रहे हैं और पैनमा लीग्स में उनका नाम आता है तो वो हमें ये बताते हैं कि नहीं ये इस तरह नहीं है तो ये इस तरह है, तो ये इस तरह नहीं है तो ये इस तरह है। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं अली कादिर गिलानी, हमारे यहाँ पे सीनियर तज्जियाकार हैं, हमारे दोस्त हैं, और डॉक्टर अदनान गोंदल मेंबर है वाईडीए के, डॉक्टर खुरम शहजाद मेंबर सेक्रेटरी वाईडीए पंजाब के, और डॉक्टर आसमा सादिक मेंबर है यंग डॉक्टर्स एसोसिएशन की। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पैनमा लीग्स और ये मेयो अस्पताल, हाउ डू यू सी बोथ ऑफ देम? तो देखें, जितनी तालीम और सेहत को ये हुकूमत तवज्जो देती है, अहमियत देती है, वो तो आपके सामने नजर आ गया है। और आपके ज्यादातर बजट तो ट्रांसपोर्ट और रोड्स के ऊपर लग रहे हैं,
हेल्थ एंड एजुकेशन को तो मेरे ख्याल में एक लास्ट प्रायोरिटी है इनकी, और अभी देख लीजिएगा ये बजट भी आएगा तो इसका यही हाल होगा। जो पैनामा लीक्स की हम बात कर रहे हैं ना, देखें अब ये कंफ्यूज कर रहे हैं, 400 नाम आ गए, 250 नाम आ गए। एक आम बिजनेसमैन का हमारे से क्या ताल्लुक है? एक आदमी पब्लिक सीट होल्डर, हमारे वोटों से बैठे हुए, तीसरी दफा इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर, वो पाकिस्तान से अगर टैक्स चोरी करते हैं तो आप और मुझे किस तरह कह सकते हैं कि हम टैक्स दें? जो इंपॉर्टेंट चीज है वो तो इनके मनी ट्रेल की है कि क्या वो डिक्लेयर किया था फंड जो बाहर गया, और अभी तो ये एक प्रॉपर्टी नजर आई है, अभी तो पता नहीं वहां पर कितनी प्रॉपर्टीज इनकी जो अभी तक, ये तो लीक्स में वो वाली कंपनीज आई है ना जिससे पार्क लेन वाली बात निकली, फिर एक बच्चे की दूसरे से स्टेटमेंट नहीं मिलती, उन्हीं ने मरियम बीबी ने ही आकर डिनाई किया, जिनकी अब अपनी ऑफशोर कंपनी निकल रही है, वो खुद ट्रस्टी की हेड है। सो मेरे ख्याल में अगर ये किसी, आप मुझे ये बताएं, अगर ये वक्त के वजीर आजम ना होते और ये किसी आम बिजनेसमैन ने किया होता और उसकी स्टेटमेंट्स, इस वक्त तक FIA ने उनके ऊपर पर्चे काट कर उनको अंदर किया होता। डॉक्टर अदनान, आपने देख लिया, एक तरफ पैनामा लीक्स हैं और एक तरफ मेयो हॉस्पिटल है। सर्विसेज का भी हाल यही है, जनरल अस्पताल का इससे भी बुरा हाल है। हम वो क्या करें कि अलमान अल हफीज किधर जाएं, किधर अपील करें? जब YDA इनके ऊपर निशानदेही करती है तो YDA को क्यों सिंगल आउट किया जाता है ये कह के कि ये सब तनख्वाह बढ़वाना चाह रही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बशर भाई बहुत शुक्रिया आपको, आपने वंस अगेन जो है यंग डॉक्टर्स के और अस्पतालों के इश्यूज को उजागर किया। अब मेयो हॉस्पिटल में ये को पहला वाकया नहीं है, इस तरह के कई वाकयात जो है बाकी अस्पतालों में, जिस तरह भी आपने कहा सरसद हॉस्पिटल, जना हॉस्पिटल, बाकी जगहों पे भी होते हैं। अलमिया ये है कि एक टर्शरी केयर हॉस्पिटल, उसमें 8 घंटे के लिए लोड शेडिंग होती है और उसके नतीजे में कितनी कीमतें जाने वहां पे जाया हुई, क्योंकि मेरी इतला के मुताबिक जो हमने वहां जाके देखा उसमें 1 से 2 घंटे के लिए लाइट जो है ICUs में भी बंद रही। ऐसे लोग जो वेंटिलेटर्स पे थे उनको वेंटिलेटर सप्लाई मुअत्तल हुई और हाथ से एम्बो बैगिंग, और उसकी वजह से कई लोग वहां जो अपनी जान की बाजी हार गए। ये आए रोज इस तरह के हालात जो है मुख्तलिफ अस्पतालों में होते रहे, क्योंकि इनके पास ना तो कोई प्रॉपर बैकअप है, लोड शेडिंग के हालात आपके सामने है। अब इसमें प्रॉब्लम कहां पे? प्रॉब्लम यह है कि अस्पतालों की प्रायोरिटीज, जिस तरह भाईजान ने पहले कहा कि हेल्थ और एजुकेशन 2 बेसिक चीजें हैं, कभी हमारी हुकूमत ने इनको प्रायोरिटाइज नहीं किया। अभी भी आप देख लें 15% हेल्थ बजट डिडक्ट करके उसको ऑरेंज ट्रेन में लगा दिया। ये अलमिया नहीं है इस मुल्क का। क्या हमारे अस्पतालों में ये सारी फैसिलिटीज आपने दे दी थी कि उसमें आप 15% हेल्थ बजट काट रहे? आज अस्पतालों के हालात क्या है? लोड शेडिंग एक अलग टॉपिक है। अगर दूसरी तरफ आ जाए अद्वियात की बात करें, इस वक्त एक डिस्प्रिन की गोली भी एक आम बंदे को वहां पे अवेलेबल नहीं है। ये जो उन्होंने फ्री अद्वियात जो गोलियां अवेलेबल हैं वो लो पोटेंसी, और अनफॉर्चुनेटली उसमें आपने लो पोटेंसी की बात की, उसमें जो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के TORs हैं, जो इनका आगे कॉन्ट्रैक्ट होता है, उसमें कैटेगोरिकली लिखा हुआ है कि आपने सबसे जो कम रेट वाली दवाई है वो खरीदनी है। इट मींस सबसे कम रेट वाली दवाई मतलब क्या है कि सबसे सब स्टैंडर्ड दवाई आपने वो खरीदनी है। अगर ये वो नहीं खरीदते तो वो इनके बिल ही पास नहीं होते, ना ही पेपरा इनको इजाजत दे रहा है। तो बेसिकली हमारा सिस्टम ही सारा खराब है, सारा सिस्टम ही करप्ट है, जिसकी वजह से ये सारी चीजें। हम अगर आप YDA की बात करते हैं, 2008 में हमने YDA बनाई, उससे लेके आज 8 साल हो गए। हम बार बार हमें एक ही चीज पे कहा जाता है कि अपने लिए मांगते हैं। आप सर्विस स्ट्रक्चर उठा ले, हमने उसमें नए अस्पताल बनाने की बात की, हमने उसमें लोगों को अद्वियात मुहैया करने की, अस्पतालों को फैसिलिटीज देने की, ये बातें करते हैं। सर्विस स्ट्रक्चर एक जामिया स्ट्रक्चर है जिसमें ना सिर्फ गरीब मरीजों के लिए बल्कि डॉक्टर्स के राइट्स की बात की गई है। तो जब हम उस चीज के लिए निकलते हैं, आज भी जो अभी हमारी इस वक्त मूवमेंट चल रही है उसके आप पॉइंट्स देखें, हमने उसमें नए अस्पताल बनाने की बात की है, हमने उसमें हेल्थ बजट बढ़ाने की बात की है। डॉक्टर खुरम के ये टर्शरी केयर हॉस्पिटल्स की बात कर रहे हैं, तो जो दूर दराज के इलाकों में DHQs और BHQs हैं उनका हाल अल्लाह को ही पता। प्रॉब्लम यह है कि मुझे याद है कि जब ये जो थे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस वक्त बड़े लीडर होते थे, मैं नाम ही उनका मेरे जहन से निकल गया, जनाब हाशमी साहब को जब स्ट्रोक का अटैक हुआ तो निश्तर जो बजाते खुद एक टर्शरी केयर हॉस्पिटल है वो उनको ट्रीट नहीं कर सका और उनको स्पेशली यहाँ पे जनरल अस्पताल लाहौर में लेके आना पड़ा। तो इसका मतलब है कि अगर लाहौर का ये हाल है तो दीगर इलाकों में तो लोग बड़े चुप करके मर रहे हैं। दैट्स इट। देखें, जैसे डॉक्टर अदनान ने भी बात की कि सर्विस स्ट्रक्चर जो वो एक पूरे का पूरा पैकेज है, उसमें हमने एक रेफरल सिस्टम मैंने कहा था कि इंट्रोड्यूस करवाएं,
وہ ریفرل سسٹم کیا ہے؟ وہ ریفرل سسٹم یہی ہے کہ جو ہمارے پیریفریز کے دور دراز کے ایریاز ہیں وہاں پہ جو ہاسپٹلز ہیں ان کو اتنا اسٹرینتھن کیا جائے ان ایوری اسپیکٹ کہ وہاں پہ جو مشینری ہے، وہاں پہ اکوپمنٹس ہے، وہاں پہ ٹیسٹ سارے ہونے چاہیے، وہاں پہ میڈیسن ساری ہونی چاہیے کہ وہاں پہ جو پیشنٹ ہے اس کو لاہور کا رخ نہ کرنا پڑے۔ اب ہوتا کیا ہے، کیونکہ وہاں پہ جو وہ سہولیات اس طرح سے ہے نہیں، مریض کو دور دراز کے علاقوں سے وہ تمام کا تمام برڈن جو لاہور کے دو چار ہاسپٹلز ہیں جو کہ 93 میں جنا ہاسپٹل بنا، اس کے بعد کوئی نیا ہاسپٹل نہیں بنا، اور وہ تمام کا تمام برڈن جو ہے وہ ان لاہور کے ہاسپٹلز کو شیئر کرنا پڑتا ہے، اور جس وجہ سے یہ مسائل آتے ہیں۔ اور یہاں پہ یہی وجہ ہے کہ جب یہاں پہ وہاں پہ ایک ٹیم ورک کم ہے، سہولیات کم ہے، اور وہ زیادہ جب یہاں پہ جو ہے پیشنٹ یہاں پہ رخ کرتے ہیں تو وہ مختلف قسم کے مسائل آتے ہیں، نہ وہ پراپر جو ہیلتھ کیئر وہ ڈلیور نہیں ہو پاتی ان کو۔ ابھی آپ کو ڈاکٹر عدنان نے ایک بات کہی، کو ایک ہسپتال کا حال دکھاتا ہوں اور چلڈرن وارڈ کا حال دکھاتا ہوں، جب مائیں جو ہیں وہ بچوں کو کامبو بیگ جو ہے نا وہ ان کو خود سے وینٹیلیٹ کر رہی ہیں کیونکہ وینٹیلیٹرز نہیں چل رہے وہاں پہ، اور پیدا ہوتے ہی وہ بچے جو ہیں زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں۔ واچ دس، یہ دیکھ رہی ہیں آپ اپنا، ہمارے پاس جو فوٹیج ہے کہ کامبو بیگ جو ہیں وہ اور مائیں جو خود کر رہی ہیں کیونکہ وہاں پہ بجلی نہیں ہے، وہاں پہ وینٹیلیٹرز ہی نہیں چل رہے، اور جو چل رہے تھے وہ خراب ہو گئے ہیں۔ سر یہی حال ہے، ہر ہسپتال کی یہی سٹوری ہے۔ اب سروسز کے اندر ہمارے پاس جو سی ٹی کی ایمرجنسی میں مشین ہے وہ اکثر خراب رہتی ہے، آج کل بھی خراب ہے۔ ایم آر آئی کی مشین ہے ہی نہیں، اس وجہ سے اکثر پیشنٹ ہمیں جو برین کے اسپیشلی پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو ریفر کرنا پڑتا ہے جن کا ہم ٹیومر وغیرہ سسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں۔ سر میڈیکیشن تک اویلیبل نہیں ہے، پرائمری جو بیسک دوائیاں ہوتی ہیں، جیسا کہ ایک پیشنٹ ہے ہمارے پاس، اس کی شوگر کم ہے، اسے اگر ہم نے ڈیکسٹروز واٹر لگانا ہے وہ بھی اویلیبل نہیں ہے، ڈرپس تک نہیں آ رہی ہسپتال کے اندر، برینولاز تک نہیں آتے، تو ہر ہسپتال کے اندر جو ہے سہولیات کا تو فقدان۔ میں آپ کو بتا دوں اگر آپ کو پتا نہیں، گرینولا اتنی چیز ہے جو آپ کو یہاں پہ سوئی لگائی جاتی ہے جس سے تمام ڈرپس یا دوائیاں ڈالی جاتی ہیں، یہ اس کی بات کر رہی ہیں، کیوں جی؟ جی سر بالکل ایسا ہی ہے، صحیح ہے۔ ایون ڈرپ سیٹس اور جو ڈرپس ہوتی ہیں واٹر کی ڈرپس، جیسے ایک ڈائریا کا پیشنٹ آیا ہے، اس کا اگر بلڈ پریشر کم ہے، ہم نے اسے فلوئڈ لگانا ہے، وہ تک اویلیبل نہیں ہوتا وارڈ کے اندر، تو سر کچھ آتا ہی نہیں ہے ایمرجنسی میں۔ ڈائریا کے پیشنٹس کو تو آپ ٹریٹ نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم جب آدمی کی 30 کمپنیاں آف شور کمپنیاں نکلتی ہیں، کیا ان لوگوں کو پابند سلاسل نہیں کرنا چاہیے؟ سارے ساروں کو، چاہے اس میں میرا باپ ہو چاہے آپ کا بھائی ہو، ان کو جب تک وہ پیسہ پاکستان میں نہیں آتا، اور ان اسپتالوں میں ان بچوں کے لیے وینٹیلیٹر نہیں بنتے۔ جب آپ کے ملک کا وزیر اعظم اپنا صرف چیک اپ کرانے کے لیے خود لندن جائیں گے تو یہاں کے ہاسپٹل پہ کس کی توجہ آپ نے ہوگی؟ یقین کر لیا چیک اپ کرانے گئے ہیں؟ فرض کرے اگر گئے بھی تھے، نہیں وہ چیک اپ کہاں کرایا انہوں نے؟ وہ تو ایرڈ میں شاپنگ کر رہے تھے۔ نہیں، اور دوسری حیران کن بات یہ کہ بڑا اچھا چیک اپ ہوا، آتے ہی انہوں نے جلسے شروع کر دی، نہیں چیک اپ دکھائیں جی ذرا۔ جب چیک اپ کے لیے گئے تھے تو ایکچولی وہ کرومویل میں نہیں تھے، وہ ہیرڈز میں تھے، وہیں پہ انہوں نے کھانے بھی کھائے ہیں اور وہاں پہ رولیکس گھڑیاں خریدی ہیں اور اپنی والدہ کے لیے بھی خریدی۔ یہ کون سا چیک اپ تھا جس کے لیے پہلے رشیا میں بریک کرنی پڑی جرنی؟ میں تو اوورآل اس لحاظ سے بات کر رہا ہوں کہ اگر بیرون ملک علاج کے لیے بھی گئے ہیں تو آپ کا تمام رولنگ ایلیٹ جب خود علاج اپنا باہر کرائے گی، ان کے بچے باہر چیک اپ کروائیں گے، تو یہاں کے ہاسپٹلز کا تو یہی حال ہوگا۔ یہ جو بتا رہے ہیں آپ واقعی لاہور سے باہر، میں نے ہیڈ مرالا کا جی ہسپتال دیکھا، آئی ہاسپٹل، گندے نالے کے ساتھ چارپائیاں لگی ہوئی ہیں، آپریشن ہوا اور اسی وقت پیشنٹ کو دھوپ کے اندر بغیر کسی چیز کے وہاں پر لیٹے ہوئے، لائٹ نہیں ہے نا، ٹھیک ہے جی، کیا کریں وہ دھوپ کے اندر۔ ٹیکسلا میں آپ دیکھ لیں، ادھر بھی اسی طرح باہر لٹرلی وہ کوریڈور میں بیٹھے ہوئے تھے آپریٹ کروا کے، اور آئی ہاسپٹل میں آپ حیران رہ جائیں گے۔ ابھی تو آپ لاہور میں میو ہاسپٹل، میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی کہ کے پی اندر ڈاکٹرز کا کیا حال ہے اور ہسپتالوں کا کیا حال ہے، جس سے آپ کو تبدیلی کی امید تھی۔ لیڈی ریڈنگ ہاسپٹل بھی دکھاؤں گا جو سب سے بڑا ہسپتال ہے پشاور کا، اور نوشہرہ اس جگہ کا ہسپتال جہاں کے خٹک صاحب وزیر اعلیٰ ہیں۔ ان ہسپتالوں کا حال دیکھیں اور ایک بریک لیں، بریک کے بعد ہمارے مہمان ہمارے ساتھ ہی ہیں، ٹھیک ہے بریک۔ آپ اتنی دیر سے ڈرپ لے کے کیوں کھڑی ہیں؟ یہ بچہ رو رہا ہے اور ڈاکٹر نہیں آ رہا ہے، یہ ڈرپ لگا دی۔ سنائیں جی ڈاکٹر صاحب کو وہاں سے، آپ ادھر آئیں بھائی جان، بھائی جان آپ ادھر آئیں، آپ بھی ڈاکٹر ہیں، آپ کو یعنی شرم نہیں آ رہی ہے؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں گھنٹے سے کھڑا ہوں، یہ ڈرپ لے کے ڈاکٹر نہیں آ رہا لگانے کے لیے۔ آپ کے ڈاکٹر تو وہاں بیٹھے ہوئے آرام سے، یہ میں دیکھ رہا ہوں، دوائی لکھ کے دیا ڈاکٹر نے، دیکھا ہے وہ ہاتھ میں لے کے کھڑا ہے۔ آپ ابھی آئے ہیں تو زور نہ ڈالیں، یہ بچی کو کتنا رلانا ہے، اور اس بچی کو کتنا رلانا ہے؟
जी ये काम जो है ना, हम जो इंजेक्शन लिखते हैं हम डॉक्टर हम उसको चेक करते हैं, फिर जो बाजी है उसको मतलब वो ड्रप वो लगाते हैं हम लोग भी हाँ। तो अभी तो चौकीदार लगा रहा था यहाँ पे ड्रिपें जो है। स्टाफ कम है ना, अभी जो स्टूडेंट है वो गई है लेक्चर के लिए गए हैं। ये स्टाफ कम है और चौकीदार से आप ड्रिपें लगवा रहे हैं तो स्टूडेंट होते हैं ना। मैंने अभी खुद चौकीदार को देखा है यहाँ पे। सर यही मैं बात कर रहा था, ये झूठ बोल रहे हैं ना फिलहाल तो मादर। ये जो आपका टर्शरी केयर हॉस्पिटल है वो ड्रिप लगाने के लिए नहीं होता, आपको प्राइमरी हेल्थ केयर को इतना मजबूत। एक मिनट मेरा टाइम ना वेस्ट करें प्लीज। मुझे ये बताएं कि यहाँ पे नॉन प्रैक्टिशनर कैसे ड्रिप लगा रहे हैं? बिल्कुल नहीं लगाते। लगा रहे हैं ना चौकीदार यहाँ पे, वो तो खुद अभी कह गए नहीं, जो गलत स्टाफ कम है स्टाफ की कमी है तो इसका मतलब है कि इनकी जान लेनी है बच्चों की। चौकीदार क्यों ड्रिप लगा रहे? नहीं लगा, अगर कहीं पे है। आप सारे इसका मतलब है क्रिमिनल्स है ना, आप सारों पे पर्चे होने चाहिए। ये क्या है? ये इसमें जो ड्रेसिंग वगैरह स्टिचेस वगैरह ये करते हैं। अच्छा आए स्टिचेस वगैरह आए। ये क्या है? ये स्टेरलाइजर। इधर आओ जी। ये स्टेरिलाइजर है? ये स्टेरिलाइजर का सामान तो नहीं है? ये क्या कर रहा है? अगर आशा लगा वाला का दलतरा था मड़ा 10 शरीफ बॉयलर है तो स्टेरिलाइजर तो नहीं है, तो ये क्यों लगा दिया इसमें? इंस्ट्रूमेंट जो है ना, इंस्ट्रूमेंट कहाँ है इसमें? निकाल दिया नहीं, वो तो एक मिनट, आप इतने सीजन डॉक्टर हैं, 1984 से आपने KMC से MBBS किया, ये क्या है? गलत है। कौन सी कंपनी है ये पाक रेज़न कौन सी कंपनी है? ये दवाई ये स्टोर से ना, नहीं पता नहीं ये है किस चीज के लिए? ये पेन किलर है जी, पेन किलर डाइक्लोफेनेक है सर। ये मेड इन नौशहरा। अखोड़ा खटक की बनी हुई है। वेरी गुड। ये आप 84 के MBBS है यार। जी है ना? ये तो सर जी ये तो अच्छी नहीं है सर जी। अच्छी नहीं है? अच्छी नहीं। ये अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? आप ये पेशेंट देख रहे हैं, मुबारक हो। लेडीज पेशेंट को जो आप देख रहे हैं, अच्छी बात है। जी प्रॉब्लम एक है कि आप तो डॉक्टर नहीं है। आप तो डॉक्टर नहीं है। जी सर, डॉक्टर साहब है सर। नहीं, आप नहीं है, आप कुर्सी पे बैठ के देख रहे थे पेशेंट को अपना। सर हम इनकी इनिशियल असेसमेंट कर रहे हैं। डेफिनेटली सर। इनिशियल असेसमेंट आप क्या की है आपने? सर हम इनको देखते हैं सर, ऑटोरेफ या जो भी सर जो हमें जो ये आप इसको लगा के आंख में भी उनकी देख रहे थे, मैंने भी देखा जी। ऑप्थेल्मोस्कोप है सर इससे। आप इधर आए। जी इधर आए। इफेक्टिव एरर या इधर आए तशरीफ। खवातीन को देख रहे हैं और आप डॉक्टर नहीं हैं, आपको शर्म नहीं आती है? एक तो आप पेशेंट्स को देख रहे हैं गलत, जी, ऊपर से आप खवातीन को हाथ लगा रहे हैं और देख रहे हैं, वो और शर्म की बात है। सर हमने प्राइमरी असेसमेंट तो करनी है हमने सर। अच्छा, आप अपनी क्वालिफिकेशन क्या आपकी? जी सर, क्वालिफिकेशन आपको दिखाएं। दुख की बात नहीं है कि ये डॉक्टर नहीं है और ये आपको चेक कर रहा है? बिल्कुल सर जी, दुख की बात है जी, ये छोटी मोटी बात तो नहीं होती ना। नजर का मामला होते, थोड़ी इधर उधर हो जाए तो सारी उम्र के लिए इंसान भी नहीं हो सकते। वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक पे जाने से पहले आपको दिखाया हालत ज़ार पंजाब के अस्पतालों की और KPK के अस्पतालों की। डॉक्टर गोंडल, आप मुझे ये बताएं कि बलूचिस्तान का क्या हाल है? मेरा ख्याल है कि आज से कुछ दिन पहले जो वहाँ पे इंसिडेंट्स हुआ बलूचिस्तान के अंदर, और जिस तरह मीडिया की नज़रों में उसमें जो धूल झोंकी गई और उसको कहा गया कि डॉक्टर्स अपने लिए निकले आए, वहाँ पे प्रॉब्लम क्या होता है बलूचिस्तान के अंदर, आप यकीन नहीं करेंगे, हालात ये हैं कि टर्शरी केयर हॉस्पिटल में CT स्कैन मशीन तक अवेलेबल नहीं है, MRI की मशीन अवेलेबल नहीं है। तो क्या और पूरे बलूचिस्तान में पूरे किसी भी टर्शरी केयर हॉस्पिटल में एक वेंटिलेटर अवेलेबल नहीं है। अगर वहां पे कोई पेशेंट सीरियस होता है उसको या तो कराची आना पड़ता है या फिर इधर पंजाब आना पड़ता है। ये हालात है और ये वो हालात है जिसकी वजह से मैं आपको यहाँ पे ये बच्चों की आ रहे हैं जो बगैर वेंटिलेटर के हैं। राउत साहब,
ان کو وہ دکھائیں نوٹ جو سیکرٹری فائنانس کے گھر سے نکلے ہیں وہاں پہ، وہ دکھائیں لوگوں کو یاد. یہ دیکھیں الحمدللہ یہ حالات ہیں. یعنی 3 ٹیلر مشینز بنانی پڑی ہیں گننے کی. آپ خدا رہا ان کو تھوڑا سوچنا چاہیے، اگر یہ پیسہ ان اسپتالوں پہ لگا دیا جاتا، وہاں پہ ایک سی ٹی اسکین کی مشین خریدی جاتی. اور آپ نے دیکھا کتنے گھروں سے وہ گئے ہیں بھائی صاحب جو گئے ہیں. یہی وہ ایشوز ہیں جس کے لیے وہاں پہ ینگ ڈاکٹر ہیں. جس طرح بے دردی سے، جس طرح بے ایمانہ تشدد ان لوگوں پہ کیا گیا، ایک ڈاکٹر وہ اپنی آنکھ ضائع کر بیٹھا نیورو سے، وہ اس کو اس سے پہلے تو وائی ڈی اے کے پریزیڈنٹ کو گولی بھی لگ گئی تھی وہاں پہ. تو بڑے نامساعد حالات میں تو کام کر رہے ہیں. سر یہی وہاں کے حالات ہیں. کل بھی ایک ڈاکٹر وہاں سے اغوا ہوا ہے بلوچستان میں. کل ایک ڈاکٹر صاحب وہاں سے اغوا ڈاکٹر سے کوئی پروٹیکشن نہیں ہے، نو پروٹیکشن ایٹ آل. اور جب اپنے رائٹس کے لیے وہ باہر نکلتے ہیں، جب کہتے ہیں کہ اسپتالوں میں آپ بہتری لے کر آئیں، وہاں پہ ہمیں سی ٹی اسکین کی مشین دیں، وہاں پہ فیسلٹیز کو امپروو کریں، ان کے اوپر ٹارچر کیا جاتا ہے. ایکچولی لیڈی ریڈنگ میں بھی یہی ہوا تھا. جو کے پی کے میں ڈاکٹروں کو مار پڑی ہے، وہ ڈاکٹرز بہتر فیسلٹیز کی ڈیمانڈ کر رہے سر تھے. ہر جگہ یہی ہو رہا ہے. پرابلم کیا ہوتا ہے، ڈاکٹرز کیوں نکلتے ہیں؟ الٹیمیٹ جو فرسٹ انٹریکشن ہے آپ تو بھائی جان پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ ممبرز میں سے ہیں. آپ لوگوں کا مینیفیسٹو یہی تھا جو حال آپ نے کر دیا اسپتال. میرا جی پی ٹی آئی سے اب تو نہیں ہے نا، لیکن جب تھا تو تب کیا تھا؟ اس وقت منشور میں تو ساری اچھی باتیں لکھتی ہیں، لیکن ان پہ عمل کرنا اصل چیز ہوتی ہے. یہ جو بات کر رہی ہے نا، دیکھیں آپ نے جو ریسانی صاحب کی باڈی لینگویج کی بات کی ہے، وہ باڈی لینگویج اس کانفیڈنس کو شو کرتی ہے کہ ان کے اوپر اور نیچے یہ ٹریل کہاں جاتی ہوگی پیسوں کی. سو وہ اکیلے نہیں ہیں، وہ اس کانفیڈنس سے وہ جا رہے تھے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر میں پھنسوں گا تو وہ میرے ساتھ تم سارے بھی جاؤ گے. لہٰذا وہ ان کی باڈی لینگویج سے لگ رہا تھا. میں تو حیران تھا ایک آدمی کے گھر سے 10 بیگ کروڑ روپے کے نکلیں، اور جس طرح وہ وہاں پر جا رہے تھے وہ ایک بڑی ہائی اوپنر تھا، جس سے پتا چل رہا ہے کہ ان کے پاس اچھی خاصی لسٹ ہوگی. سندھ کا کیا حال ہے جی؟ دیکھیں بھی حالات اسی طرح ہیں. ایک عام بندہ ہے، اسے پتا ہے کہ گورنمنٹ کی ریسپانسبلٹیز کیا ہونی چاہیے، ہیلتھ، ایجوکیشن اینڈ سیکیورٹی، اپنی عوام کو پہنچانا. مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، جو باہر ملازم بیٹھا ہے اسے بھی پتا ہے کہ یہ ایک ذمہ داری ہے اسٹیٹ کی. لیکن نہیں پتا تو کیا انہی لوگوں کو نہیں پتا جو لوگ اس پورے ملک کو چلا رہے ہیں، جو ایوانوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، کہ ہم نے ایجوکیشن اور صحت اور جو تحفظ ہے جو عوام کو پہنچانا ہے، یہ ان لوگوں کے ہیں. یہ آف شور کمپنیز بنائی جا رہے ہیں. تو کیا یہ پیسہ اگر یہ اس ملک میں لگائیں، یہاں پہ نئے ہاسپٹلز بنائیں اور پھر ان میں انہی ہاسپٹل میں اپنا بھی علاج کروائیں، انہی کو ٹھیک کر لیں یار. میں کہتا ہوں نئے تو بات کی بات ہے، نئے کیا بنانے، پہلے ان کو ٹھیک کر لیں. ان کو ٹھیک اگر ڈی ایچ کیو ٹھیک ہوگا، بی ایچ کیو ٹھیک ہوگا، تو آپ کا آدھا لوڈ ان ہاسپٹلز میں ختم ہو جائے گا، کیونکہ سارے تو باہر سے آ رہے ہیں یہاں پہ. اور پھر انہی ہاسپٹلز میں آگے اپنا علاج کروائیں اور وہی میڈیسن لیں جو ان ہاسپٹلز میں اویلیبل ہیں، اور جو عام مریض کو جاتی ہے. علاج ہو سکتا ہے ان کا یہاں پہ؟ وہ تو مر جائیں گے. بالکل سوال ہی پیدا نہیں. یہاں پہ تو ڈپٹی سیکرٹری نہیں کرتا. آپ مجھے بتائیں، سیکرٹری ایجوکیشن کا بیٹا گورنمنٹ اسکول میں پڑھ سکتا ہے؟ اس کا بیٹا تو ایچ جاتا ہوگا. یہ جب تک آپ اس کو کمپلشن نہیں بنائیں گے ان کے لیے. اور ایچ کا جو حال ہے وہ مجھے پتا ہے. بالکل میرا بیٹا وہاں جاتا ہے، جتنا برا حال ہے میں اب کیا منہ کھولوں. لیکن میں ویسے آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں کہ جو سیکرٹری ایجوکیشن ہے اس کا بچہ گورنمنٹ اسکول میں نہیں جائے گا. سیکرٹری ہیلتھ کبھی اپنا علاج نہیں میرے خیال میں کروائے گا. اگر کروائے گا تو اس کے لیے ایک ایسا وی آئی پی قسم کا ٹریٹمنٹ اور دنیا کی تمام فیسلٹیز اویلیبل. بڑی عجیب سی بات کرنے لگا ہوں جو نارملی لوگ کرتے نہیں ہے. گورنمنٹ ہاسپٹل کرٹیسائز کرنا بڑا آسان ہوتا ہے کیونکہ وہ واپس آتے نہیں ہیں مارنے یا لٹیگیشن کرنے یا کچھ کرنے. میں پرائیویٹ اسپتالوں کی بات کر رہا ہوں. لاہور کیا پنجاب کا سب سے بڑا، سب سے مہنگا پرائیویٹ اسپتال، ڈاکٹرز اسپتال جو ہے وہ کسائیوں کا کاروبار کر رہا ہے. وہاں پہ وہ لوگ مر جاتے ہیں، ان کو 5-5 دن وینٹیلیٹر پہ رکھا جاتا ہے بل بڑھانے کے لیے. لاشوں کو کنفسکیٹ کر لیتے ہیں کہ پہلے اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ سے این او سی لے کے آؤ، پھر لاش دیں گے. یہ وہ کیا میں صحیح کہہ رہا ہوں کہ غلط کہہ رہا ہوں؟ سر ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اور سر ان کا بزنس ہی ہے ان کے لیے بزنس کا اور طریقوں سے نہیں ہوتا. اسی لیے فلورش ہو رہا ہے کیونکہ ہمارے مطلب جو ہاسپٹلز ہیں، گورنمنٹ ہاسپٹلز ہیں، اس کے اندر تو کچھ ہو نہیں رہا. اکثر ہمارے پاس نہ میڈیسنز ہیں، نہ انویسٹیگیشنز ہو سکتی ہیں. بیسک میڈیکیشنز انویسٹیگیشنز نہیں ہوتی. یہ پرائیویٹ اسپتالوں کو ریگولیٹ کیوں نہیں کیا جاتا؟ ڈاکٹرز اسپتال جو ہے وہ کسائیوں کا جو رول پلے کر رہا ہے، کیا وہ میں غلط؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. اور یہ ریگولیٹ کرنا اس کا کام حکومت کا ہے. آج آپ نے ہیلتھ کیئر کمیشن بنایا، آپ اپنے اداروں کو اسٹرینتھن نہیں کرتے اور جان بوجھ کے نہیں کرتے. ہم بارہا یہ اس چیز کے اوپر بھی زور دے چکے ہیں کہ آپ پرائیویٹ اسپتالوں کی طرف بھی دیکھیں، لیکن کیونکہ اس میں سے بہت سارے ہمارے ایسے حکمران ہیں اور بہت سارے ایسے ایون بیوروکریٹس اور بزنس مین ہیں جن کے اپنے اسپتال ہیں، جنہوں نے اس کو بزنس بنایا ہوا ہے. اس طرف کوئی میں ایک نام لیتا ہوں، علی گیلانی. نام تو لوگ لیتے نہیں، میں تو لے رہا ہوں. یہاں پہ میرے دوست ہیں افتخار شفیع، ڈائمنڈ گروپ کے، جو ڈائمنڈ فوم وغیرہ یہ وہ اس کے وہ روح رواں ہیں. ان کا چھوٹا بیٹا، اس کا نام بھی مبشر ہے، اس کے گھٹنے میں تکلیف ہوئی
कीप इन माइंड घुटने में उसकी तकलीफ थी और काफी तकलीफ थी, उनके घर के करीब था डॉक्टर्स हॉस्पिटल, वहां पे उसको एडमिट करा दिया, उन्होंने कहा इमीडिएट बाईपास करना है, अगर ये अभी और वो 28 साल का लड़का उस वक्त, उन्होंने कहा अगर अभी इसका बाईपास ना किया तो ये मर जाएगा, 2 घंटे बाद हमारी जिम्मेदारी नहीं। पूरे घर वालों के हाथ पैर फूल गए और वो अपना जो है ना वो मान गए कि अच्छा बाईपास करना है। मैं इत्तेफाक से इस्लामाबाद जा रहा था तो रास्ते में उनका फोन आया, बेटा दुआ करना भाई हमारे लिए, बच्चे के लिए। मैंने कहा हुआ क्या? उनका डॉक्टर्स में मैं एकदम वहीं से मैं मुड़ के डॉक्टर्स हॉस्पिटल के अंदर चला गया। वहां में गया, मैंने उस बच्चे को देखा, क्योंकि मुझे अपने 2-3 दफा एनजीओ हो चुकी है तो आपको खुद पता होता है। मैंने उसको देखा, मैंने कहा जी मैं टेंड करा लूंगा टीवी पे बैठ के, अगर इसको बाईपास की जरूरत है प्लीज पीआईसी लेके चलते हैं। वहां से एम्बुलेंस बुक कराई, घर वालों की, उनको सिर्फ इतना फेर था कि यार वो बशर कह रहे हैं और ऊपर से गौर एजाज वो भी वहां मौजूद थे, उनका ये दोनों कह रहे हैं ना तो जरूर कुछ ना कुछ होगा। पीआईसी में हमने कॉल किया डॉक्टर आमिर बंदेशा को और इन सारे दोस्तों को, वो आए वहां पे, उन्होंने 1 घंटे का उसका टेस्ट किया, उन्होंने कहा जी इसका तो हार्ट का दूर का इशू नहीं है, ये एंटीबायोटिक दिलवाएं घुटने के इलाज के लिए। ये डॉक्टर्स अस्पताल का हाल मैं आपको बता रहा हूँ और मैं ऑन एयर बता रहा हूँ। देखिए ये जब तक आप ये कारोबार नहीं है, ये चोरी है, डकैती है, ये पैनमा लीक है डॉक्टरों की, ये डॉक्टरों की पैनमा लीक है। कम्युनिटी के अंदर ब्लैक शीप्स हैं जो ये काम कर रहे हैं। देखें कमर्शियल स्कूल, ब्लैक गाय है, ये शीप नहीं है। कमर्शियल स्कूल और कमर्शियल हॉस्पिटल उस वक्त इंट्रीग करते हैं और इसका फायदा उठाते हैं जब आपके गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस नहीं अपना रोल प्ले कर रहे होते। जब तक आपका सरकारी हॉस्पिटल नहीं ठीक भाई अगर आपका एक इंस्पेक्टर जो है वो 50,000 रुपया रिश्वत ले लेगा या 2 लाख रुपया उसको दे देंगे, वो तो एक पेशेंट से निकाल लेंगे। आप ये देखें ना, चेक कौन करेगा उसको? ये वो मुल्क है जिसके ऊपर उन्होंने पोलियो का सर्टिफिकेट, वो क्या था, पोलियो ड्रॉप्स लेकर आना है, इंटरनेशनली उन्होंने हमारा एम्बार्गो लगा दिया सर्टिफिकेट। मैं भी आपको एक बात तो बड़ी इंटरेस्टिंग, और वो घर बैठे मिल जाता है। दोबारा कुछ दिन पहले की बात है, एनजीओ नहीं थी और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मेरा चैनल भी पैसे देता है और मेडिकल का भी देता है, तो मैं प्राइवेट अस्पताल जो बेस्ट है मैं वहां पे जा सकता था। मैं पीआईसी गया हूं, मैंने पीआईसी में जाके करवाई क्योंकि मुझे इन डॉक्टरों पे इत्तबार था कि ये मुझे अपना चीरेंगे फाड़ेंगे नहीं अनलेस और अनटिल जरूरत होगी। और उन्होंने घंटा मुझे करके आप बिल्कुल ठीक है, आप जाइए, आप जाके शो करें। यही मैं प्राइवेट अस्पताल में होता तो 6 दिन के लिए आपको फूल लेके आने पड़ते और जो बिल होता ना वो अलग बात है। बिल्कुल ठीक बात है। ये तो पीआईसी आपका जाना हुआ इमरजेंसी के हालात मैंने देखी है, लेकिन मैं आपको एक बात बताऊं, मैं डॉक्टर्स की बात कर रहा हूं कि जो प्राइवेट में डॉक्टर्स हैं उससे करोड़ दर्जे बेहतर है डॉक्टर्स जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल सर, क्योंकि हमें कोई पेशेंट से पैसा नहीं मिलना, हम वहाँ पे वैसे काम हम तो मुफ्त में काम करते हैं ना, 6-6 महीने साल हर बंदा, हर पीजी ट्रेनिंग मुफ्त में काम करता है। तो हमने वहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पेशेंट को उसके लिए, उसके भले के लिए, अगर ऑपरेशन कराना है तो सिर्फ उसकी भले के लिए कराना है, हमने उससे कोई पैसा नहीं कमाना, हमारी उसमें कोई फायदे की अपनी कोई इंटेंशन नहीं होती। प्राइवेट प्रैक्टिस पे बुला लेते हैं, सुबह आप जाकर गवर्नमेंट हॉस्पिटल में दिखाएं और उन्हें जरा लगे कि पेशेंट खुशहाल है तो वही सरकारी डॉक्टर जो है उसने शाम को क्लिनिक की होती है। जी करना चाहूंगा कि बात करती है वो करती है कि जो प्राइवेट प्रैक्टिस जो वो बैन होनी चाहिए। बिल्कुल डॉक्टर्स को वो आप ऐसी बात है जैसे टीचर ट्यूशन दे रहे होते हैं। हाँ जी बिल्कुल, पैकेज अच्छा हो, एक प्रोफेसर उसको 3-4 लाख रुपया पे करें, इसी तरह आप जो डॉक्टर्स है बाकी असिस्टेंट मैं कहता हूँ 10 लाख रुपया पे करें, लेकिन उससे काम सही ले, काम ले। बिल्कुल शौकत खानम बेस्ट एग्जाम्पल है आपके सामने। वो प्रैक्टिस करने की इजाजत नहीं है लेकिन उनके पर्क्स और पैकेजेस इस तरह के, उनको अपार्टमेंट भी किसी को दिल ही नहीं करता करने को बात। बिल्कुल। और सर और जो इक्विपमेंट हमारे जो सरकारी अस्पतालों में मेरे क्लास वाले, सॉरी शौकत खानम में जी, जब से शौकत खानम में कई साल हो गए हमारी किसी क्लास वालों की उससे बात नहीं हुई क्योंकि उनका टाइम ही नहीं होता फोन पे बात करने का। ऐसा ही है। हाँ। सर मैं ये अर्ज कर रहा था कि हमारे हॉस्पिटल्स में जो गवर्नमेंट सेटअप्स हैं, जो इक्विपमेंट्स अवेलेबल है ना, उस तरह का प्राइवेट में नहीं हो सकता, लेकिन उनको खराब कुछ इस तरीके से कर दिया जाता है या वो हो जाती हैं कि पता नहीं वो बाद में फिर वो ठीक नहीं होती। भाई सामने जो अगर हर अस्पताल के सामने एक्सरे की मशीन लगी हुई है, सीटी स्कैन की मशीन लगी है, लिपिड प्रोफाइल के टेस्ट हो रहे हैं ये, और इसका मतलब है अस्पतालों की मशीनें खराब होंगी तो आप वहां पे जाएंगे ना। और डॉक्टर रिकमेंड करते हैं जी कि आपने उस वाले भाई जो रिकमेंड करता है उसको 30% उसमें से कमीशन मिलता है हर टेस्ट में से। जो डॉक्टर रिकमेंड करता है कि आपने फलां लैब में जाना है, उसको वो लैब वाले पैसे देते हैं उस टेस्ट के। सर अक्सर लैब्स तो हमारी होती ही नहीं है, जो टेस्ट हैं वो तो हमारे गवर्नमेंट हॉस्पिटल के अंदर होते ही नहीं है। इवन हमारे हॉस्पिटल सर्विसेज हॉस्पिटल में पीसीआर नहीं हो रहा, हेपेटाइटिस बी सी का एलाइजा नहीं हो रहा, तो उसके बाद हम क्या करेंगे? हम भेजेंगे पेशेंट को ऑफ कोर्स। और आज नाजरीन आपने ये फैसला कर, ये जो पैनामा लीक्स में जितना पैसा अभी तक $55 बिलियन पाकिस्तानियों का रिकवर हुआ है, ये आइडेंटिफाई हुआ है,
ریکور وہ آئیڈینٹیفائی ہوا ہے. کیا اگر اس کا 10% بھی یہاں ہوتا تو اس ملک کا ہر اسپتال چمکدار قسم کا اسپتال ہوتا اور وہاں پہ ادویات جو ہیں وہ جانیں بچا رہی ہوتی, جانیں لے نہ رہی ہوتی. کیا پینما لیکس میں جتنے لوگوں کے نام آئے ہیں ان سب کو جیل میں جانا چاہیے کہ نہیں, تاکہ یہ پیسہ پاکستان آئے اور یہ جو مائیں اپنے بچوں کو خود وینٹیلیٹ کرنے پہ آرٹیفیشلی مجبور ہیں, یا جب یہ ٹارچوں میں آپریشنز ہو رہے ہیں, سرجریز ہو رہی ہیں, ان کے لیے وہ سہولیات ہوں یا نہ ہوں, یہ تو جواب آپ نے دینا ہے. ویل کم بیک آفٹر بریک. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. علی, پینما لیکس $55 بلین اینڈ پاکستان کے ہسپتال, واٹ ڈو وی ڈو؟ دیکھیں یہ بڑی اب امپورٹنٹ چیز ہے کہ یہ سمجھنا چاہیے, آپ جتنے مرضی بھلے ٹی او آر بنائیں, فرض کریں اگر گورنمنٹ اپوزیشن کے ٹی او آر بھی مان جائے تو اس کے اوپر تو پہلے لا بنے گا, 56 کی کمیشن کے نیچے نہیں ہوگا, تو لا بننے میں 6 مہینے لگ جائیں گے. اور چیف یہ ہمیں سمجھ آنا چاہیے کہ پرائم منسٹر چیف ایگزیکٹو ہے. مثلا جب آپ کی چوری پکڑی گئی, جی اچھا, اب ٹی او آر کس بات کا؟ یہ تو اپوزیشن بھی اپنا مکمکا کر رہی ہے معذرت کے ساتھ, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو چاہے پی ٹی آئی, یہ سارے مکمکا کر رہے ہیں. جی بہت سافٹ کھیل رہے ہیں ان کے ساتھ. اور یہ آپ دیکھیں کہ پی ایم اس ملک کے چیف ایگزیکٹو ہے, تمام ادارے ان کے نیچے آتی ہیں, ان کی انویسٹیگیشن کون کر سکتا ہے؟ کیا ایف آئی اے کرے گی؟ میں کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ ہے, دیکھیں وہ تو میڈیا میں, دیکھیں میڈیا ٹرائل الگ چیز ہے. میں ایک بات کر رہا ہوں حکومتی اداروں کی کہ وہ اپنے ہی چیف ایگزیکٹو کے بارے میں کیسے کریں گے جب وہ سیٹ پہ براجمان ہے. اس کے لیے جو انہوں نے میرے خیال میں ذہن بنایا ہوا ہے کہ اگر ورسٹ کم ٹو ورسٹ کچھ ہوتا ہے تو مڈ ٹرم کال کر دیں گے الیکشنز, اور اگر اسی کنڈیشن میں الیکشن ہوئے تو دوبارہ جیت کر آ جائیں گے. لہٰذا اپوزیشن کو ان کی ڈسکوالیفیکیشن فائل کرنی پڑے گی. آپ کی پارٹی کو جتنی سیٹیں ہیں نا اس کی آدھی بھی نہیں ملتی. جی بالکل, اور میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جب تک اپوزیشن ان کی ڈسکوالیفیکیشن فائل نہیں کرے گی الیکشن کمیشن میں, اور یہ الیکشن نہ لڑیں, یہ کلیئر ہو کر آئیں, کلین ہو کے بھلے 2 سال بعد آ جائیں, سال بعد کمیشن کے آئیں, لیکن جب تک یہ ایز اے چیف ایگزیکٹو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے نیچے کسی قسم کی ٹرانسپیرنٹ انویسٹیگیشن ہو ہی نہیں سکتی. جی جناب, کیا کرنا چاہیے؟ سر سب سے پہلے تو اپنی ترجیحات کو بدلنا ہوگا. حکومت وقت کو اس وقت ہیلتھ اور ایجوکیشن کو پرائرٹائز کرنا ہوگا, ہیلتھ بجٹ میں اضافہ کرنا ہوگا, پینے کا پانی اور وہی پینے کا صاحب, یہ ساری اس میں ہمیں جب تک ہم سڑکوں سے ہٹ کے ان اسپتالوں کی طرف توجہ نہیں دیں گے چیزیں بہتر نہیں ہونے والی. پھر آگے آ جائیں اسپتالوں کے اندر کے حالات, اس میں جو مین چیز اس وقت ہو رہی ہے, اگر آپ نے بجٹ دے بھی دی گئے وہاں بھی گپلے ہو رہے ہیں, اس میں ہمارے اندر بھی کچھ کالی بیڑ, ان کالی بیڑوں کو آپ آئیڈینٹیفائی کریں, آپ چیزیں میرٹ پہ لے کر آئیں, آپ پبلک آڈٹ کریں. اسپتال کو آپ نے اگر بجٹ دے دیا اس کا پبلک آڈٹ کرائیں, ویب سائٹ پہ لگائیں, لوگوں کو بھی پتا. ڈاکٹرز ہسپتال پہ 302 کے پرچے نہیں ہونے چاہیے جو حرکتیں بالکل ہونے چاہیے, اس کے اوپر پراپر ریگولائزیشن ہونی چاہیے. یہ سسٹم کب بند ہوگا؟ جب ہم اپنے اسپتالوں کو بہتر کریں گے. ان اسپتالوں کی چاندی جو لگی ہوئی ہے تبھی بند ہونی ہے. اس لیے جب تک ہم اپنا سسٹم بہتر نہیں کریں گے, اس کو ریگولیٹ نہیں کریں گے, پی ایم ڈی سی کو چاہیے, میں ان سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں ہیلتھ کیئر کمیشن پہ جہاں جہاں بھی خرابیاں ہیں اس کو دور کریں, ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں. جی بالکل, بنیادی چیز ہے صحت, اور صحت کے لیے حکومت کو چاہیے کہ وہ اس پہ سیریسنس اپنی شو کرے, اور اس میں جو گورنمنٹ سیٹ اپ ہے ان کو مزید اسٹرینتھن کیا جائے تاکہ جو پرائیویٹ جو ادارے ہیں, جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں, ان کی جو منوپلی جو ختم ہو. وہاں پہ صرف اور صرف بزنس ہو رہا ہے. منوپلی کیا, ان کو کم از کم ریگولیٹ تو کرے نا. جی بالکل, دیکھیں تو صحیح نا وہاں ہو کیا رہا ہے, کیونکہ پرائیورٹی نہیں ہے ان کی, ان کے اپنے وہاں پہ انٹرسٹ ہیں, اپنے شیئرز ہیں ان لوگوں کے. اصل میں ہم لوگ جاتے ہیں نا, ہمیں وی وی آئی پی ٹریٹمنٹ دے دیتے ہیں وہ پرائیویٹ اسپتال, تو ہم ان کی برائیاں کرتے ہوئے چوکتے ہیں. بالکل اسی طرح, لیکن یہ ہے کہ ہر بندہ وہاں پہ جانا افورڈ نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, اب میجورٹی جو ہے یہاں پہ بائی دا وے سارے پرائیویٹ اسپتال رج کے ٹیکس چور ہیں, اور آپ ریٹیل کو پینما میں کو نویڈا میں کہیں نہ کہیں ان کی بھی کمپنیاں نکلیں گی. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ, بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. جی یہی مسئلہ ہے, نہ ہیلتھ ہے نہ ایجوکیشن ہے. ابھی کاٹ کے جو ہے کٹ کر کے اورنج ٹرین کو دے دیا, تو اس میں یہ ہے کہ پھر حالات مزید سے مزید خراب ہی ہوں گے. کیسے دے سکتے ہیں, وہ تو ٹائرڈ لون ہے, الگ لون ہے اورنج ٹرین کا, اس کا اس سے تو تعلق نہیں ہے. اس کا بجٹ کیسے کٹ سکتا ہے ان کو دینے کے لیے؟ مجھے بتائیں, کیونکہ مجھے نہیں پتا اس بات کا. سر یہ بجٹ جو ہے کچھ جگہوں پہ سرنڈر ہوا, انہوں نے پچھلے دنوں تقریباً 2 ماہ پہلے لیپس ہوا ہے, اور 2 ماہ پہلے انہوں نے اس کو کٹ کیا مختلف جگہوں سے. تقریباً 10 ارب روپے کا اس میں پینے کا صاف پانی کا بجٹ ہے, ایجوکیشن سے کاٹا ہے, ہیلتھ کا کاٹا ہے, وہ 10 ارب روپیہ انہوں نے اس کو دیا ہے اورنج ٹرین کو. یہ آن ریکارڈ اور اس کے پیپرز موجود. آپ اس کے پیپرز دیں گے, کیونکہ کل پھر ہم ایسا کرتے ہیں کہ یہاں پہ
मेयर जो लाहौर के इलेक्ट हैं ख्वाजा हसन साहब, उनको रिक्वेस्ट करेंगे कि वो आएं और वो बताएं हम इसके प्रूफ देंगे और आप बजट कहां से आ रहा है। हम इसके प्रूफ देंगे और आप इसको करें हाईलाइट, क्योंकि ये चीजें तकरीबन 1.5 अरब पीने के साफ पानी का वो मुल्क जहां पे आप कहते हैं पोलियो खत्म नहीं हो रहा, जहां पे आप कहते हैं हेपेटाइटिस खत्म नहीं हो रहा, ये कैसे खत्म होगा? पोलियो कहां से, उसकी जनरेशन कहां से? जब आप पानी पीने का साफ पानी मुहैया नहीं करेंगे तो कैसे पोलियो खत्म होना है? अली गिलानी, क्लोजिंग स्टेटमेंट, क्या मैं इस बात पे कन्विंस्ड हूं कि पैनामा लीक से कुछ नहीं होना, क्योंकि अरशद शरीफ आदमी तो है उसमें? जो जिस तरीके से ये सारा हो रहा है जी, इस तरह तो कुछ नहीं होने वाला, और अगर कुछ ना हुआ तो वो बहुत बड़ा डिजास्टर होगा, क्योंकि ये पहली दफा हुआ है कि इनकी हाईलाइट हुई है। इस दफा मीडिया ने बड़ा हेड ऑन आए हैं, और जिस तरह इस पर बात हो रही है, अगर इन्होंने इसके ऊपर कोई रिजल्ट ना निकाला और इसमें लोगों का मुहासबा ना हुआ, इनकी अकाउंटेबिलिटी ना हुई, मेरे ख्याल में फिर वी आर डूम्ड। ये तो एक क्लियर बात है और बड़ा जरूरी है। फिर मार्शल ही ठीक है ना? देखिए, मुशर्रफ बेहतर था ना, माने या ना माने, आज आपको मानना पड़ेगा। नहीं, देखिए, वो एक उनको भी गैप इनकी वजह से मिलता है ना। जब ये कहते हैं आर्मी ब्रीच करती है सिविल अदारों के अंदर, तो आपके नीचे कौन सा अदारा आपकी मर्जी के बगैर काम करता है? आपके जाती मुलाजमों की तरह कर रहे हैं आप। इस तरह की उनको देते हैं बढ़ोतरी तो वो आते हैं आपकी तरफ ना जी। सो ये तो एक क्लियर फैक्ट है जी कि हमारी अपनी नाअहली की वजह से वो गैप फौज को फराम होता है। राइट। अली गिलानी साहब, आप नान गोंदल, डॉक्टर खुरम शहजाद, डॉक्टर आसमा सादिक, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। एक बात मैं आपको बताऊं कि फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि ये पैनामा लीक्स के ऊपर तमाम लोगों को कंफ्यूज किया जा रहा है, और इसमें गालिबन कुछ नहीं होना। और ये जो अपोजिशन TOR खेल रही है, ये आपको अगले 1 साल तक खिलाते रहेंगे इसी तरह। आज की तारीख में आपको मैं ये प्रेडिक्ट कर रहा हूँ, क्योंकि हर एक का अपना इंटरेस्ट मौजूद है। कौन सी पार्टी का लीडर है जिसका अपना या उसके किसी करीबी दोस्त का नाम इसमें नहीं है? कौन सा बड़ा बिजनेसमैन है जिसका नाम इसमें नहीं है? और मीडिया के कोबराज जो हैं उनके भी इसमें नाम आ गए हुए हैं। तो कौन करेगा और कौन नहीं करेगा? तो आपको मीडिया गलत बातें फीड करेगा, गलत लाइन पे लगा के रखेगा, फिर कोई एक धमाका हो जाएगा, खुदा न खास्ता कुछ हो जाएगा, और हम सारे उसके पीछे लग जाएंगे, और ये पैनामा जो है ये बिल्कुल ठंडा पड़ जाएगा। अगर हुकूमत वक्त इसमें वाकई सीरियस है और अगर उसकी प्रायोरिटी है कि करप्शन को खत्म करना है, तो आज अगले 24 घंटे में जिस बंदे का नाम इसमें आया है उसके खिलाफ मुतल्लिका थानों में FIR लॉन्च होनी चाहिए, और ओनर्स ऑफ प्रूफ उनके ऊपर डालना चाहिए कि वो आके एविडेंस दें कि ये मनी ट्रेल जो है ये कैसे गया, क्या ये पैसा टैक्स पेड है या नहीं है। और अगर बाहर भी अर्न किया तो सिटीजन्स ऑफ पाकिस्तान उनको यहाँ पे डिक्लेयर करना था, और वो डिक्लेयर ना करना बजाते खुद एक बहुत बड़ा क्राइम है। अगर इन क्राइम करने वालों को या इन क्रिमिनल्स को अगर हम इज्जत देते रहेंगे तो फिर आप लोग इसी तरह वेंटिलेटर्स के बगैर मरते रहेंगे। फैसला आपका है। अल्लाह हाफिज।